खावंद की बीवी नहीं महबूबा बनना चाहती है, उसके दिल पर राज करना चाहती है या सर का ताज बनना चाहती है। खावंद के दिल पर हुकूमत आपकी हो, गैर औरतों की तरफ उसकी तवज्जो ना हो, तो ये अमल आपके लिए है। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर बीवी की तमन्ना और ख्वाहिश होती है कि वो अपने शौहर के दिल पर राज करे, उसका शौहर उससे इतनी मोहब्बत करे, इतना प्यार करे, उसकी हर बात माने, उसके अच्छे बुरे में उसका साथ दे और जिंदगी के दिन बहुत अच्छे गुजर जाए। ज्यादातर दोस्तों ये वजह होती है औरत की अपनी जुबान पर, उसकी मिठास पर, उसकी मोहब्बत पर। लेकिन बाज मर्द भी, जी हाँ, इसमें कोई शुबा नहीं है कि बाज मर्द भी इतने सख्त दिल कठोर हो जाते हैं, या वो बाहर उनको चस्का लग जाता है गैर औरतों का, बाहर की लज्जत उनके मुंह को लग जाती है, और वो अपनी बीवी से, अपने घर वालों से, अपने बच्चों से उतनी मोहब्बत नहीं करते जिसके वो हकदार हैं। औरत ये चाहती है कि वो शौहर के दिल पर राज करे, उसके शौहर के दिल पर सिर्फ उसकी हुक्मरानी हो, उसका शौहर उसके अलावा किसी को ना चाहे, ना किसी गैर महरम की तरफ तवज्जो दे, ना किसी गैर औरत की तरफ वो जाए, और बाहर का जो उसको चस्का लग चुका है, दूसरी औरतों से वो मोहब्बत करता है, दूसरी औरतों के पीछे भागता है, उनके ऊपर खर्चा करता है, वो सारी तवज्जो, वो खर्चा, वो सब कुछ, उसका जो हक है उसको मिले। मेरी बहनों, मेरी बच्चियों, ये आपका जेन्युइन और कुदरती हक है। आप एक मर्द के लिए, या एक मर्द को भी ये सोचना चाहिए कि ये औरत, ये लड़की मेरे लिए अपना सब कुछ, अपने रिश्तेदार, घर बार, अच्छी भली जिंदगी छोड़कर मेरे लिए आई है। इसकी वजह से मुझे रातों में सुकून मिलता है, मेरे दिल को करार मिलता है, और इसकी वजह से मेरी जिंदगी खूबसूरत है। मुझे कपड़े इस्त्री हुए मिलते हैं, टाइम पर नाश्ता मिलता है, खाना मिलता है, मेरी जिंदगी की हर जरूरत पूरी होती है, मेरी नफसानी ख्वाहिशात को ये पूरा करती है, फिजिकल नीड्स पे ये पूरा उतरती है। उसके बावजूद बाहर ध्यान दे मर्द, गलत बात है। तो एक मर्द का भी ये फर्ज है कि औरत की जिंदगी का तहफ्फुज करे। जो लड़की आपके लिए सब कुछ छोड़ के आ जाती है, उसकी जिंदगी का सुकून और तहफ्फुज देना आपका फर्ज है। तो कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसका हल जो है ना वो दिया है। रोजाना मेरी बहनों, मेरी बच्चियों, आप इस चीज पे तवज्जो दीजिए कि अगर आप अपने शौहर के दिल पर हुकूमत करना चाहती हैं, उसकी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ आप होना चाहती हैं कि जी मेरे अलावा मेरे शौहर की जिंदगी में किसी गैर औरत का कोई अमल दखल ना हो, मेरा शौहर किसी और औरत पर तवज्जो ना दे, और सिर्फ मुझसे ही मोहब्बत करे, मुझ पर ही अपनी ख्वाहिशात जो है ना वो जाहिर करे, और मुझसे ही अपनी ख्वाहिशात पूरी करवाए। सबसे पहले तो अपनी जुबान में मिठास पैदा करें। आप भी मेरी बच्चियों, मेरी बहनों, ये आपके लिए भी है कि जुबान में मिठास पैदा करें। इसके बाद भी अगर कोई कमी रह जाती है तो कुरान करीम से मदद लें। ये वजीफा जो मैं आपको बताने लगा हूं, जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा, इसको आपने अपना विरद जान बना लेना है। 10 मिनट 15 मिनट आपके लगेंगे रोजाना, लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज आप अपने खावंद के लिए मलका बन जाएंगी, उसके दिल पर राज करेंगी, उसके सर का ताज बन जाएंगी, उसके दिल पे जो हुकूमत कर रही है वो औरत आप बन जाएंगी। रोजाना आपने किसी भी नमाज के बाद एक वक्त मुकर्रर कर लेना है। जी हाँ, सबसे पहले पाबंदी जरूरी है, वक्त मुकर्रर कर लेना है। बेहतर है आप इशा के बाद इस अमल को करें। जब आप इशा पढ़ लें, इशा पढ़ने के से फारिग होने के बाद आपने उसी जगह पर बैठ के कुरान पाक अपने पास रख लेना है, या इशा पढ़ के आप कुरान पाक अपनी अलमारी से, रहल से ले लें, कुरान पाक को खोलें, उसमें सबसे पहले 3 दफा दुरूद शरीफ पढ़ें। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने सूरह जुम्मा 1 मरतबा और सूरह तहरीम 1 मरतबा, 3 दफा दुरूद शरीफ, 1 दफा सूरह जुम्मा, 1 दफा सूरह तहरीम पढ़कर
اس کا ثواب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے کہ یا اللہ پاک یہ جو پڑھائی میں نے کی ہے اس کو قبول فرما، اور اس کا ثواب میں اپنے خاوند کی روح کو ہدیہ کرتی ہوں۔ یہ چیز ذہن میں رکھیے گا جس طرح میں بول رہا ہوں کہ اس کا ثواب میں اپنے خاوند کی روح کو ہدیہ کرتی ہوں، یا اللہ پاک اس کو قبول و منظور فرما، اور اس کے صدقے سے، اس کی برکت سے میرے شوہر کے دل میں میری محبت پیدا فرما دے، اس کے دل میں میرے علاوہ کسی عورت کی اور کی جگہ نہ ہو، یہ جو باہر غلط کاریاں کرتا ہے، منہ مارتا ہے یا توجہ نہیں دیتا، اس کا دھیان ہٹائے، یا اس کے علاوہ آپ کا جو بھی معاملات ہیں کہ جی یہ میری طرف دھیان دے، مجھے توجہ دے، یا مجھے خرچہ دے، گھر میں بچوں سے پیار کرے، مجھ سے پیار کرے، باہر منہ نہ جائے، جو بھی آپ کا ہے، جو بھی آپ نے دعا کرنی ہے وہ آپ کریں۔ اس کے بعد آپ نے اس کو اب تھوڑے سے پانی پر، نمک چینی پر بھی دم کر لینا ہے۔ وہ نمک، وہ چینی، وہ پانی آپ گھر میں استعمال کریں، اور روزانہ آپ نے اس سورت کو پڑھنا ہے، دونوں سورتوں کو، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف، درمیان میں سورہ جمعہ اور سورہ تحریم کو ایک دفعہ پڑھتے جانا ہے، اور روزانہ اسی طریقے سے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ کا شوہر آپ کے پاس ہو، اس کے سینے پر یا اس کے چہرے پر پھونک دیا کریں، اس کی تصویر پر پھونک دیا کریں، بے شک وہ موبائل میں ہے یا پرنٹڈ تصویر ہے، اگر سامنے ہے تو سب سے بہترین ہے۔ یہ وظیفہ وہ عورتیں بھی کر سکتی ہیں جن کے شوہر بیرون ملک ہیں اور وہ ان کی طرف توجہ نہیں دیتے، نیز یہ وظیفہ وہ شوہر بھی کر سکتے ہیں جن کی بیویاں ان کی عزت نہیں کرتی، ان سے محبت نہیں کرتی، بات بات پر لڑ جھگڑ کے جا کے مائکے میں بیٹھ جاتی ہیں اور گھر واپس آنے کا نام نہیں لیتی۔ میاں یا بیوی دونوں اس کو کر سکتے ہیں، لیکن یہ زیادہ میری ان بچیوں کے لیے، ان بہنوں کے لیے ہے جو جن کے خاوند ان کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ انشاءاللہ العزیز اس سے نہ صرف آپ اپنے شوہر کے سر کا تاج بنیں گی، اس کے دل پر حکومت کریں گی، بلکہ دنیا میں اس کی محبوب ترین عورت بن جائیں گی انشاءاللہ العزیز۔ اگر آپ دنیا میں محبوب ترین عورت بننا چاہتی ہیں اپنے خاوند کی، کہ وہ کسی اور کی طرف توجہ نہ دے، کسی اور کی طرف نہ جائیں، تو اس وظیفے کو اپنی روٹین میں شامل کر لیں۔ 10 سے 15 منٹ لگتے ہیں۔ اگر آپ یہ عمل خود کر سکتے ہیں، بیل اینڈ گروپ نہیں کر سکتے، آپ ہم سے بھی رابطہ کر کے اس عمل کو کروا سکتے ہیں۔ آپ کا اس آیات کے نقش اور اس کا پانی دم کر کے بھیج دیا جائے گا، اور روزانہ 21 دنوں کے لیے آپ کے لیے پڑھائی کرتے جائے گی۔ اس کے علاوہ بھی آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ اس کے لیے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ شوہر طلاق دینے پہ آیا ہوا ہے، یا بیوی خلا لے رہی ہے، گھر میں ناچاکی ہے، ساس سسرال والے عزت نہیں کرتے، کاروبار کی بندش ہے، جادو ٹونے کے اثرات ہیں، کسی بھی کام کے لیے، کسی بھی مسئلے کے لیے میرا واٹس ایپ نمبر اوپر آ رہا ہے، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور بلا جھجک اپنا تمام مسئلہ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں۔ ایک مناسب ہدیے پر، مناسب فیس پر آپ کو مکمل رہنمائی کنسلٹیشن فراہم کی جائے گی، اور جو بھی اس کی کاٹ ہوگی اس کا علاج کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نئے عمل میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔